अस्सलाम वालेकुम। खुशाब ऑनलाइन में खुश आमदीद। दोस्तों, पिछले 5-7 दिनों से जो है लोग दहशत ज़दा हैं कि नूर मुकद्दम के साथ ऐसा क्या हुआ कि जो उसको इतनी बेदर्दी से कत्ल किया गया। सबसे पहले जो है आपको नूर मुकद्दम और ज़ाहिर जाफ़र के ख़ानदानों का तारुफ कराते चलें और बाद में आपको बताते हैं असल हकीकत, असल कहानी है क्या, ये कहानी कहाँ से शुरू हुई और कैसे नूर मुकद्दम का कत्ल हुआ। नाज़रीन, शौकत मुकद्दम पाकिस्तान नेवी के एक साबिक अफीसर हैं जो रिटायरमेंट के बाद 2 मुल्कों में जनूबी कोरिया और काज़किस्तान में पाकिस्तान के सफ़ीर रह चुके हैं। इनकी 2 साहबजादियां हैं और एक बेटा है। दूसरी बेटी का नाम नूर मुकद्दम था। नूर मुकद्दम 20 जुलाई की शाम हौलनाक तरीके से कत्ल हो गई और इस कत्ल ने पूरे इस्लामाबाद को हिला कर रख दिया। लोग अभी तक खौफज़दा हैं कि आखिर नूर के साथ हुआ क्या है। इस तरफ आने से पहले आपको थोड़ा सा तारुफ कराए देते हैं ज़ाहिर जाफ़र के ख़ानदान का। पाकिस्तान में जाफ़र ब्रादर के नाम से एक बहुत बड़ा बिजनेस ग्रुप है। ये लोग अरबों खरबों के मालिक हैं और बड़े बड़े कारोबार कर रहे हैं। जाफ़र ब्रादर के एक भाई अब्दुल कादर जाफ़र जो कि लंदन में पाकिस्तान के हाई कमिश्नर भी रहे हैं। ज़ाकिर जाफ़र का बिजनेस बरतानिया और अमेरिका तक फैला हुआ है। कराची में रहते हैं, लेकिन अमीरों की तरह जो है उन्होंने भी अपना एक घर इस्लामाबाद में बनाया हुआ है और फैमिली कराची और इस्लामाबाद दोनों जगह पे रहती है। ज़ाकिर जाफ़र के 2 बेटे हैं और एक बेटी है और बेगम असमत का ताल्लुक आदमजी ग्रुप से है। ज़ाकिर जाफ़र के बड़े बेटे का नाम ज़ाहिर ज़ाकिर जाफ़र है। ये उर्फ़े आम में ज़ाहिर जाफ़र के नाम से जाना जाता है। अमेरिका में पैदा हुआ है, न्यू जर्सी में पढ़ा है, लंदन में भी ज़ेर तालीम रहा है और ये आजकल पाकिस्तान में रहता है। ज़ाकिर जाफ़र के पास अमरीकी शहरियत भी है और पाकिस्तानी शहरियत भी है। दुनिया में पागलपन की 9 वजूहात होती हैं, जिनमें पहली 3 वजूहात दौलत, दौलत और दौलत है। ज़ाहिर जाफ़र सोने का चम्मच लेकर पैदा हुआ है, लिहाजा इसमें वो सारी खराबियां मौजूद हैं जो अमूमन दौलतमंद लोगों में पाई जाती हैं। तकब्बुर, बदतमीज़ी, जुल्म, नशा। कुछ दोस्त जो हैं ऐसे लोगों को पायलट भी कहते हैं। पायलट इसलिए कहते हैं कि ये नौजवान अपने वालिदैन की दौलत को उड़ाते हैं, लिहाजा इसलिए ये पायलट कहलाते हैं। ज़ाहिर जाफ़र भी वालिदैन की दौलत को खूब उड़ाता था, दिन रात उड़ाता था। नूर मुकद्दम और ज़ाहिर जाफ़र जो है वो आपस में दोस्त थे और ये लिविंग रिलेशन में जो है, जैसे आजकल लिबरल लोगों के ख्यालात होते हैं, जिस तरह वो आपको याद होगा मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी का बयानिया, ये उस तरह के जो है रिलेशन में रहते थे। इनके ख़ानदान भी एक दूसरे को अच्छी तरीके से जानते थे। 19 जुलाई को ईद से पहले नूर मुकद्दम अचानक घर से गायब हो जाती है। वालिदैन तलाश करना शुरू कर देते हैं और वो नहीं मिलती। फ़ोन भी बंद आ रहा है। शौकत मुकद्दम ने ज़ाकिर जाफ़र से रब्ता किया तो ज़ाकिर जाफ़र ने जवाब दिया, मैं कराची में हूँ, मैंने पता किया है, लेकिन नूर ज़ाहिर के साथ नहीं है। वालिदैन ने तशवीश के आलम में हर तरफ फ़ोन करना शुरू कर दिए। इसी दौरान नूर का फ़ोन ऑन होता है और वो बताती है कि मैं दोस्तों के साथ लाहौर आई हुई हूँ और 2-3 दिन तक वापस आ जाऊँगी। वालदा मुतमिन हो जाती है। 20 जुलाई को कहानी खुलती है कि वो लाहौर में नहीं थी, वो ज़ाहिर जाफ़र के साथ इसके घर पर थी और ज़ाकिर जाफ़र ने शौकत मुकद्दम के साथ झूठ बोला था। 20 जुलाई 4 बजे नूर और ज़ाहिर का झगड़ा हुआ और ज़ाहिर ने इसे मारना शुरू कर दिया। नूर ने जान बचाने के लिए रोशनदान खोलकर जो है नीचे छलांग लगा दी। वो ग्रिल के साथ भी टकराई और काफ़ी ज़ख्मी भी हो गई और फर्श पर गिरने से जो है उसको बहुत ज़्यादा चोट भी लगी। घर पर उस वक़्त 2 मुलाजिम थे, जमील अहमद और मोहम्मद इफ्तिखार। इनमें से एक खानसामा था और दूसरा जो है वो चौकीदार था। यह नूर इनके सामने फर्श पर गिरी और घसीटकर गेट की तरफ बढ़ने लगी। वो चौकीदार की मिन्नतें करती रही कि गेट खोल दो, मैंने बाहर निकलना है, ज़ाहिर मुझे मार देगा, लेकिन वो पत्थर का बनकर खड़ा रहा क्योंकि ज़ाहिर जाफ़र एक अमीर कबीर आदमी है। ये जो है लिबरल लोग हैं, हो सकता है जो चौकीदार है वो उनसे डरता हो कि उसकी जान को खतरा हो कि मैंने इसकी मदद की लड़की की, तो हो सकता है जो ज़ाहिर जाफ़र है वो मुझे भी मार दे, इसलिए शायद वो डर गया होगा। ज़ाहिर जाफ़र जो है वो तेज़ी से नीचे आता है और नूर को बालों से घसीटते हुए दोबारा ऊपर की मंजिल पे ले जाता है। ये दिन 4:30 बजे के करीब का वाक़या है। मुलाजमीन फ़ोन करके ज़ाहिर के वालिद को बताते हैं, लेकिन इसने इग्नोर कर दिया। ज़ाहिर ने इसके बाद नूर को बलाई मंजर पर टार्चर करना शुरू कर दिया और इसने इसके जिस्म पर 4 जगह चाकू मारा। एक बहुत बड़ा जख्म छाती पर भी था। वो इसकी मिन्नतें करती रही, लेकिन वो इसके जिस्म को चाकू से काटता रहा। नूर ने अपने फ़ोन से वीडियो कॉल की कोशिश भी की और शोर भी किया, लेकिन कोई इसकी मदद को ना आया।
ظاہر نے اسی دوران اپنے والد کو فون کر کے بتایا نور میرے ساتھ شادی کرنے سے انکار کر رہی ہے اور اس لیے میں اسے قتل کر رہا ہوں۔ والد نے اس بات کو بھی سیریس نہیں لیا۔ ملازمین نے اس دوران ایک بار پھر والد کو بتایا کہ کمرے کے اندر سے چیخوں کی آوازیں آ رہی ہیں اور لوگ گھر کی طرف دیکھ رہے ہیں۔ والد نے چوکیدار سے کہا تم فکر نہ کرو، میں ابھی تھراپی سینٹر والوں کو بھیجتا ہوں، وہ آ کے کچھ کرتے ہیں۔ یہ تھراپی سینٹر والے کون ہوتے ہیں؟ اسلام آباد کے F7 سیکٹر میں دو بھائیوں دلیپ کمار اور دامک ریاض نے تھراپی سینٹر کے نام سے ایک اعلیٰ طبقے کے بگڑے ہوئے بچوں کے لیے ایک نفسیاتی ری ہیبلیٹیشن سینٹر بنایا ہوا ہے۔ یہ سینٹر پارٹیوں کے دوران عمرہ کے بچوں کو سنبھالتے ہیں۔ ذاکر جعفر نے وامق ریاض کو فون کیا اور بڑے عام سے لہجے میں کہا وامق میرے گھر میں کسی کو بھجوا دو، وہاں ظاہر کسی اعلیٰ طبقے کی سولیسائڈ کر رہا ہے۔ سولیسائڈ لڑکی کے ساتھ انگریزی میں غیر قانونی غیر اخلاقی جنسی، جو کہ لبرل طبقوں میں جو ہے وہ برا نہیں سمجھا جاتا۔ اب ظاہر کے والد کا لہجہ اتنا معمولی تھا کہ ڈاکٹر بھی حیران رہ گیا۔ بہرحال تھراپی سینٹر نے اپنی ٹیم بھجوا دی اور اسی دوران ظاہر اور نور کے دوست بھی ان کے گھر پہنچ گئے۔ وہ گیٹ پر کھڑے تھے اور ٹیلی فون پر ظاہر کے ساتھ بات چیت کر رہے تھے۔ تھراپی سینٹر کی ٹیم نے ظاہر کو دروازہ کھولنے کا کہا، اس نے انکار کر دیا۔ ٹیم لیڈر امجد سیڑھی لگا کر اوپر گیا اور اس نے کھڑکی توڑی اور اندر کی صورتحال دیکھ کر سکتے میں آ گیا۔ پورے کمرے میں خون ہی خون تھا، نور کا سر جسم سے الگ دور پڑا تھا۔ امجد نے ٹیم کو آواز دی فوراً اوپر آؤ، لیکن ٹیم کے پہنچنے سے پہلے ہی ظاہر نے امجد پر حملہ کر دیا۔ گولی چلائی گئی لیکن بدقسمتی سے گولی پستول میں ہی پھنس گئی اور اس نے اس کے بعد امجد پر چاقو سے حملہ کر دیا۔ چاقو امجد کے جگر میں لگ گیا لیکن وہ بہرحال اس سے لڑتا رہا اور اس نے اسے گرا لیا اور اسی دوران ٹیم آ گئی اور اس نے ظاہر کو باندھ دیا۔ ہمسائے یہ افراتفری دیکھ کر بہت ہی پریشان ہوئے۔ ایک ہمسائے نے پولیس بلا لی، پولیس بھی اندر داخل ہو کر سکتے میں آ گئی۔ پولیس نے جو ہے ظاہر جعفر کو گرفتار کر لیا۔ شوکت مقدم کو بھی سانے کی اطلاع دے دی گئی۔ ظاہر کا والد کراچی سے واپس آ گیا اور آ کر پولیس پر چڑھائی کر دی۔ اس کا بار بار کہنا تھا آپ میرے بیٹے کو قاتل کہنے والے ہوتے کون ہیں؟ یہ فیصلہ عدالت نے کرنا ہے۔ پولیس نے اسے سمجھایا لیکن دولت میں اگر تکبر نہ ہو تو پھر دولت نہیں ہوتی۔ ذاکر جعفر نے وکلا کی لائن بھی لگا دی اور ہر طرف سے دباؤ بھی ڈالنا شروع کر دیا۔ لیکن میں یہاں پہ جو ہے پولیس کی تعریف بھی کروں گا کہ بالخصوص جو ہے ڈی آئی جی افضال احمد کی، انہوں نے جو ہے بالکل دباؤ میں آئے بغیر جو ہے کارروائی کو مکمل کیا۔ یہ شخص دباؤ میں نہیں آیا، اس نے تفتیش کرائی اور جب یہ ثابت ہو گیا کہ اگر ظاہر جعفر کے والدین معاملے کو سیریس لے لیتے یا اپنے بیٹے کو سپورٹ نہ کرتے تو نور مقدم بچ سکتی، تو اس نے ذاکر جعفر اور ان کے بیگم عصمت آدم جی کو بھی گرفتار کر لیا اور ان دونوں ملازمین کو بھی پکڑ لیا جو اگر اس وقت ذرا سی کوشش کر لیتے، پولیس کو اطلاع کر دیتے یا فون کر دیتے یا کسی ہمسائے کو بلا لیتے تو بھی نور بچ سکتی۔ ذاکر جعفر اور ان کی بیگم عصمت آدم جی نے گرفتاری سے بچنے کی ساری کوششیں کی۔ ریمانڈ کے وقت بھی وکلا کی لائن لگائی لیکن بہرحال پولیس کی استقامت کی وجہ سے یہ کوشش ناکام ہو گئی اور اب قاتل ظاہر جعفر، اس کے والدین اور ملازمین سب حوالات میں بند ہیں۔ جعفر فیملی اب قاتل ظاہر جعفر کو بچانے کے لیے اس نفسیاتی مریض اور نشئی قرار دینے کی کوشش کر رہی ہے۔ پولیس نے جب ظاہر کو گرفتار کیا تو وہ اس وقت مکمل ہوش و حواس میں تھا اور اس کی چالاکی یہ دیکھیے کہ یہ پولیس کو ہراساں کر رہا تھا اور بار بار یہ کہہ رہا تھا کہ میں ایک امریکی شہری ہوں، مجھ سے بات نہ کریں، مجھ پر پاکستانی قوانین لاگو نہیں ہوتے، میرے وکیلوں سے بات کریں۔ جو پولیس کو بیان نہیں دے رہا تھا، والدین نے بھی اس کے دماغی توازن کی خرابی کی رپورٹیں بنوانا شروع کر دی تھیں۔ نور مقدم کیس، افغان سفیر کی بیٹی کا واقعہ اور عثمان مرزا کیس سڑتے ہوئے جوہر کا ایک جھونکا ہے۔ اسلام آباد میں ایسے سینکڑوں ہزاروں واقعات ہو چکے ہیں اور ہر روز ہو رہے ہیں۔ شہر پارٹیوں، نشیوں، عمرہ کے بگڑے ہوئے بچوں سے بھرا پڑا ہے۔ اسلام آباد میں آپ رات کے وقت سڑک پر بھی نہیں نکل سکتے کیونکہ نشے میں دھت لوگ آپ کو کسی وقت بھی کچل سکتے ہیں اور ان کے والدین بڑے آرام سے میرے بچے سولیٹیٹ کر رہے ہیں کہیں گے اور بچے اگلی فلائٹ پکڑ کر امریکہ، برطانیہ یا کسی اور ملک میں روانہ ہو جائیں گے۔ اسلام آباد شہر کے نام پر اب ایک جنگل بن چکا ہے۔ پاکستان میں بسنے والے جتنے بھی امیر کمیر، بگڑے ہوئے بدماش لوگ اور ایسے لبرل قسم کے لوگ جن کے پاس دولت بہت زیادہ ہے اور وہ دولت کے نشے میں دھت ہیں، انہوں نے ایک گھر جو ہے اپنے آبائی شہر یا آبائی گاؤں میں بنایا ہوا ہے تو دوسرا گھر ان کا اسلام آباد کے کسی پوش ایریا میں ضرور ہوتا ہے۔